मोती दे देता हूं, जिंदगी में 3 चीजें मिलेंगी। जो विलायत चाहता है, सारे चाहते हैं, अल्लाह से गुनाहों की माफी और विलायत, और बड़ा घर चाहता है, कोठी बंगला लाजवाब बड़ा घर, और रिज़्क़ इतना हसीन चाहता है कि नस्लें उसकी भिखारी ना बने और नस्लें देने वाली बने, लेने वाली बने। ये 3 चीजें कौन लेना चाहता है? वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज जो वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ, अपना घर, बड़ा घर और पुरसुकून घर चाहते हैं तो ये छोटी सी दुआ पढ़ लें। बेशुमार पा चुके हमें बता रहे हैं शेखुल वज़ाइफ। आएँ ये वीडियो देखते हैं, बातें तो बाद में होती रहेंगी। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। आएँ जल्दी से ये वीडियो देखते हैं, लेट्स सी। मोती दे देता हूं, जिंदगी में 3 चीजें मिलेंगी। जो विलायत चाहता है, सारे चाहते हैं, अल्लाह से गुनाहों की माफी और विलायत, और बड़ा घर चाहता है, कोठी बंगला लाजवाब बड़ा घर, और रिज़्क़ इतना हसीन चाहता है कि नस्लें उसकी भिखारी ना बने और नस्लें देने वाली बने, लेने वाली बने। ये 3 चीजें कौन लेना चाहता है? सारे चाहते हैं। राज के बाद जब वजू करने बैठे, एक छोटी सी वजू की दुआ याद कर लें। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ंबी ववस्सिअ ली फ़ी दारी वबारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। बस मेरे आका आज निस्बत मुस्तफा की बरकत से ये दुआ बता रहा हूं, कमली वाले की निस्बत की वजह से ये दुआ बता रहा हूं। इस दुआ को अनपढ़ से अनपढ़ बंदा अगर हिम्मत, मेहनत, कोशिश करे, कारी साहब से, मस्जिद से, किसी दोस्त से लिखवा ले और चिट जेब में रखे। जिम्मेदार को कोल्ड्रिंक सी याद है, गोल्ड लीफ, सिगरेट की डब्बियों के औखे औखे नाम याद हैं, बीजू के नाम याद है, स्प्रे के नाम याद है, अदालत के दफ्ते सारे याद है, पटवारी की जमाबंदियां याद हैं। क्यों? हमारी जरूरत है इस कमली वाली की दुआ को अपनी जरूरत बना ले। कभी रिस्क खत्म नहीं होगा, कभी घर छोटे नहीं होंगे, कभी खात्मा दिल खैर पे होगा, विलायत मिलेगी। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ंबी, अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ कर, ववस्सिअ ली फ़ी दारी, अल्लाह मुझे दुनिया और जन्नत में बड़ा घर अता फरमा, वबारिक ली फ़ी रिज़्क़ी, अल्लाह रिज़्क़ वसी कर दे। एक सवाल का जवाब आपसे चाहूंगा, कितने खानदान ऐसे होंगे उनके आपके नहीं, बाप को भी देखा होगा गरीब था, दादा भी गरीब था, परदादा भी गरीब था, सुना था, आज भी वो गरीब है, मेहनत कर करके थक गए हैं। और कितने खानदान ऐसे होंगे जिनका बाप फकीर था, आज बाप बेटे गाड़ियां और बंगले हैं। मेहनत उसने भी की, मेहनत उसने भी की, लेकिन याद रखिएगा मेहनत शर्त जरूर है, लेकिन जरूरी नहीं कि मेहनत पे फैसले हो कि मेहनत करने वाला दौलतमंद हो जाए। मेहनत शर्त जरूर है। ये हमेशा जिसको वक्त मिला है, जिसको तख्त मिला है, जिसको राहतें और रहमतें मिली हैं, वो कमली वाली की दुआओं से मिली हैं, मदीने की फजाओं से, मदीने की अताओं से और कमली वाली की शिफाओं से मिली हैं। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ंबी ववस्सिअ ली फ़ी दारी वबारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। बस लफ्ज़ खत्म। मुश्किल होती। अच्छा, वुज़ू करते हुए 1 दफा, 3 दफा, 5 दफा, 100 दफा, 2 दफा, 3 दफा, जितने देर वुज़ू करें बस ये पढ़ते रहे, वक्त अमल पूरा हो गया, फैसले हो गए। हाँ, अमल पूरा हो गया, इस अमल पे फैसले हैं और फैसले सच्चे हैं। क्यों? मेरा अल्लाह सच्चा, उसका हबीब सच्चा, हबीब के वादे सच्चे और हबीब की अताएं सच्ची, बिल्कुल सच। मुझे वादों पे 100% यकीन होना चाहिए कि मेरे आका ने जो फरमा दिया हक है, सच है। अब मैंने कहा मेरा घर तो मुझे मिल गया वजू की दुआ से, मैंने पढ़ना छोड़ दी। कहने लगे फिर मेरे दिल में ख्याल आया तस्बीह खाने का पैगाम तो इंसानियत के लिए, तो मैं तो अपनी ज़ात को लेके बैठ गया, अपना घर बन गया तो बस छूटी। कहने लगे मैंने कहा कि या अल्लाह, अब मैंने उन लोगों के लिए पढ़ना है, उन लोगों के लिए
جن کا گھر نہیں، جن کا در نہیں، میں نے ان کے لیے پڑھا، جن کا گھر نہیں اور جن کا در نہیں، میں نے ان کے لیے پڑھا۔ اب کہا کہ میں نے پڑھنا شروع کر دیا۔ ایسی باتوں باتوں میں ایک دفعہ کسی بندے نے کہا کہ فلاں بندے نے کرایہ بڑھا دیا، کہتے یا سامان اٹھا کے لے جا یا کرایہ بڑھا۔ اب میری تنخواہ، میرے اخراجات اتنے ہیں نہیں۔ پھر میرے دل میں خیال آیا اس دعا سے اپنا گھر مل سکتا ہے، اس کا نہیں مل سکتا۔ میں نے ہر وضو کے دوران اس کا تصور کر کے دعا پڑھنا شروع کر دی، ہر وضو کے دوران اس کا تصور کر کے دعا مانگنا شروع کر دی۔ اور جب دعا پڑھنی شروع کی، اس کو نہیں بتایا میں نے، اس کو نہیں بتایا، پڑھتا رہا پڑھتا رہا پڑھتا رہا۔ اور کہا کہ کچھ عرصے کے بعد میں نے ایک دفعہ اس سے پوچھا، میں نے کہا وہ کرائے کے معاملے کا کیا بنا؟ لیکن پتہ نہیں کہاں سے اللہ نے بیٹھے بیٹھائے، ایک گھر تھا چھوٹا سا مل رہا تھا، اچھا بنا ہوا تھا۔ اس بندے نے کہا مجھے ضرورت ہے، میں نے کچھ پیسے ایسے دے دیے، کچھ اور پکڑ کے دے دیے، کچھ ابھی دینے ہیں، گھر میں شفٹ بھی ہو گیا ہوں۔ اس نے کہا آہستہ آہستہ کر کے پیسے اتار دینا، اور مجھے اپنا خود اپنا گھر مل گیا ہے۔ پچھلے تین مہینے پہلے شاید میں نے آپ کو کال کی تھی اور الحمدللہ لگ گیا تھا، اور میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ میں گھر خریدنے والی ہوں، میں بس بالکل پیسہ کا انتظام نہیں ہو رہا کہ کیسے میں نے $1.8 ملین ارینج کیا، مجھے پتا بھی نہیں، نہ ہی میرا کوئی قرض ہوا، نہ ہی میں نے کوئی لون لیا، نہ ہی میں کسی کو سود دے کے وہ پیسہ ریٹرن کیا، کچھ بھی نہیں کیا الحمدللہ۔ اتنے ملین کا؟ نہیں، میں نے یو کے میں گھر لیا، یو کے میں 3 ملین کا گھر لیا۔ میں نے اردو کی دعا سے اللہ تعالیٰ نے اچھی رحمت کا سبب بنا، اور میری ٹانگ میں بہت درد رہتا تھا، بچپن بہت فل ہو گیا ہوا تھا، تو اردو کے بعد جو 3 بوند پانی پیتی تھی تو اس کے بعد چوتھا بوند ٹانگ پہ لگا لیتی تھی، اس سے فرق پڑا۔ دوستوں اور میری بہنوں، جیسا کہ آپ نے حضرت صاحب کا بیان سنا، حضرت صاحب نے بتایا کہ اگر آپ کو بڑا گھر، وسیع گھر چاہیے اور دولت چاہیے اور وسیع رزق چاہیے تو یہ چھوٹی سی دعا پڑھ لیں، جیسا کہ حضرت صاحب نے ویڈیو میں بھی بتایا ہے، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی۔ دوستو یہ وضو کرتے ہوئے آپ نے وضو کے دوران یہ دعا پڑھنی ہے، آپ چاہے جتنی مرضی مرتبہ یہ پڑھ لیں۔ دوستو اس دعا کے پڑھنے سے جو ہے اللہ تعالیٰ بڑا گھر، وسیع گھر اور وسیع رزق، وسیع دولت عطا فرماتے ہیں۔ تو دوستو آپ بھی اس کو پڑھنے کا معمول بنا لیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تمام جو ہے پریشانیاں دور ہو جائیں گی، رزق کی تنگی، وسیع گھر ملے گا، رزق کی تنگی دور ہوگی۔ دوستو اسی طرح کی اچھی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دکھی انسانیت تک زیادہ سے زیادہ یہ ویڈیوز پہنچ سکیں اور وہ حضرت صاحب کے بتائے ہوئے عمال کر کر اپنی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کر سکیں۔ اور جتنے بھی میرے سبسکرائبرز ہیں، ویورز ہیں، پاکستان، انڈیا، USA، UAE، UK اور ادر کنٹریز ہیں، ان کا دل سے تھینکس، شکریہ۔